अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज 14 अक्टूबर 2024 और फ्रैंकफर्ट जर्मनी के मनाजर आप देख रहे हैं। आपके सामने पीछे एक बहुत बड़ी बिल्डिंग नज़र आ रही है, जिसके ऊपर अभी जो हॉस्पिटल के लिए मरीज़ हेलीकॉप्टर लेके आ रहा है वो आप देख रहे हैं। वो सामने अभी आप के वो जो हेलीकॉप्टर था उसने लैंड कर लिया है छत के ऊपर। तो ये जर्मनी के अंदर, बल्कि जहाँ जहाँ भी ममालिक कहीं एक्सीडेंट हो जाए या कोई हादसा, तो वो इस तरह हेलीकॉप्टर के ज़रिए जो मरीज़ होते हैं उनको लेके तो वो फिर हॉस्पिटल की छत के ऊपर जो पैड बना होता है वहाँ उतारते हैं। आज के वीलॉग का जो मौजू है वो है जमाते अहमदिया के जो खलीफा, जो खुलफा हैं, जब उनकी ज़ुबान से कोई अल्फाज निकलते हैं तो वो किस तरह अल्लाह ताला उनको पूरा करता है। और उससे ये साबित होता है कि जो खुदा के बंदे होते हैं उनकी जो ख्वाबें होती हैं या उनको जो अल्लाह की तरफ से इशारा मिलता है, जब वो लोगों के सामने रखते हैं तो वो ये दुनिया के जो नजूम होते हैं वो जो बातें करते हैं कि हम मुस्तकबिल की ये बात बता देंगे, उनके साथ उनका कोई मुवाज़ना नहीं, बल्कि खुदा ताला की जो बताई हुई बात है या कोई उनके दिल में डाली हुई जो तहरीक है, जब वो लोगों को बताते हैं तो वो किस तरह मनोअन सच साबित होते हैं। आज मैं आपके सामने 3 चीज़ें रखूँगा। एक, ये जो मोंग में वाक़या हुआ था 2005 में रमज़ान के महीने में, हफ्ता की सुबह ज़ल्ज़ला आया और जुम्मा वाले दिन हमारे प्यारे इमाम खलीफतुल मसीहुल खामिस ने खुतबा जुम्मा के आखिर पे कौम को वार्न किया कि खुदा ताला इन जालिमों से निपटेगा। और अगले दिन वो जो ख़तरनाक ज़ल्ज़ला आया जिसमें हज़ारों या बल्कि लाख से भी ज़्यादा अफराद लुकमा जल बन गए, जो ज़ख्मी मिला के या बाद में जो तकलीफ में थे। तो ये कोई इत्तेफाक नहीं होता। इसी तरह फिर आप देखेंगे कि खलीफतुल मसीह राबे ने जो ज़ियाउल हक का जहाज़ जब क्रैश हुआ तो उससे एक हफ्ता पहले जो खुतबा के अंदर अल्फाज बयान किए वो भी आप उसकी झलक भी मैं आपके सामने रखूँगा। ये 2 चीज़ें शामिल होंगी। फिर इसके अलावा जो फ़लस्तीन पे इस वक्त जुल्म ढाया जा रहा है, इसके मतलब एक छोटी क्लिप किसी की है, उसको मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जिसमें उन्होंने ये बयान किया है कि ये खुदा ताला का एक इंसाफ है कि आप जो बोगे वो काटोगे। अब देखें, जो कौमें या जो ताकतवर लोग अपनी ताकत के नशे में, जो मासूम या गैर ताकतवर लोग होते हैं जिनके पास ताकत नहीं, उनके ऊपर जुल्म करते हैं, तो खुदा ताला ने हर इंसान को पैदा किया है, वो जानता है, वो देख रहा है कि उसकी पैदा करदा मखलूक में से चंद एक जो हैं वो फिरौन बन गए हैं और दूसरे जो हैं वो कमज़ोर हैं, उन पर वो जुल्म ढा रहे हैं और दुनिया जहान में कोई उनको रोकने वाला नहीं। तो फिर खुदा ताला की जो तकदीर है वो हरकत में आती है या उसकी जो इंसाफ है। अभी अमेरिका के अंदर बहुत ही ख़तरनाक किस्म के जो तूफ़ान आए हैं, उससे पहले 1 साल से जो जुल्म है फ़लस्तीन पे हो रहा है। अब इस तीनों चीज़ों को आप इस व्लॉग में देखेंगे और फिर आप खुद ये रिजल्ट निकालेंगे कि आया ये वाकई बातें जो हैं ठीक हैं। आज वक़्त के इमाम जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो फरमान के मुताबिक ये दावा किया कि मैं ही वो इमाम महदी हूँ, मसीह मौद हूँ, जिसकी पूरी दुनिया इंतज़ार कर रही है, तो उनके अल्फाज भी हैं जो ज़ल्ज़लों और आफात के मुतल्लिक़ हैं कि जब दुनिया खुदा ताला से दूर होती चली जाएगी और वक्त के इमाम को नहीं तो इस तरह के तूफ़ान। अब इसको कोई इंसान इस जुल्म के साथ मिला ले कि उसके नतीजे में अमेरिका पे ये जुल्म जो आफात आ रही हैं, या उस फरमान के साथ मिला ले जो
وقت کے امام نے ادا کی. تو چلیں دیکھتے ہیں. لیکن ایک بات آپ یاد رکھیں، یہ واقعہ ہونے سے چند دن پہلے، جمعے سے پہلے، جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات کو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کی خبر دی، اور میں نے دوسرے جمعے میں یہ اعلان کیا کہ خدا نے مجھے دکھایا ہے کہ اس کے غضب کی چکی چل پڑی ہے، اور اب وہ ان دشمنوں کو پیس ڈالے گی، اور دنیا کی کوئی طاقت اب انہیں اس چکی کی زد سے بچا نہیں سکتے. اور ضیاء الحق کو متنبع کیا کہ اب تمہاری باری آئی کہ آئی. اگلا جمعہ آنے سے پہلے بدھ کے روز یہ واقعہ ہو گیا. اب بتائیں یہ کسی نفس کی بنائی ہوئی بات ہو سکتی ہے؟ یہ عالم الخدا، غیب خدا اور غیور خدا اور منتقم خدا کی کارروائی تھی جو اس شان سے لفظاً پوری ہوئی. اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ہو. ایک افسوسناک خبر بھی ہے، ٹی وی پہ بھی آ چکی ہے، لوگوں نے کافی انہوں نے سن بھی لی ہوگی. آج صبح منڈی بہاؤالدین کے نزدیک ایک جگہ ہے موم رسول پاکستان میں، جہاں صبح فجر کی نماز کے وقت جب احمدی نماز ادا کر رہے تھے، دو دہشت گرد تو نہیں کہنا چاہیے، مخالفین احمدیت ہی ہوں گے. دہشت گردی تو آپس میں جب ان لڑائیاں ہوتی ہیں تو ان کے لیے دہشت گردی ہے، ہم نے تو جواب نہیں دینا. ہمارے تو صرف جو حملے کیے جاتے ہیں اس لیے کہ احمدی ہیں. انہوں نے بہرحال مسجد میں آئے وہ اور نمازیوں پر فائرنگ کر کے فرار ہو گئے، جس سے 8 احمدی تو وہیں موقع شہید ہو گئے ہیں، اور تقریباً 20 زخمی ہیں. شہید ہونے والوں میں 2 تو بڑی عمر کے بزرگ تھے، 70 سال کی ایک عمر تھی، ایک 73 سال کی. کچھ اور تفصیلات ابھی آنی ہیں. باقی تقریباً نوجوان ہی تھے سارے، اور ایک چھوٹا لڑکا بھی تھا جس کی عمر 16 سال ہے. ایک 12 سال کا بچہ بھی ہے، بڑا شدید زخمی ہے. اللہ تعالیٰ ان شہداء کو جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائے اور زخمیوں کو شفا عطا فرمائے. ان کے رشتہ داروں کو، عزیزوں کو، سب احمدیوں کو صبر اور حوصلے کے ساتھ، یہ بہت بڑا صدمہ ہے، اس کو برداشت کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ان مجرموں کو پکڑنے کی بھی خود سامان پیدا فرمائے. رمضان میں جہاں احمدی نیکیوں کے حصول اور اللہ تعالیٰ کا پیار حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، یہ ملاؤں کی تربیت یافتہ نام نہاد مسلمان ٹولہ جو ہے، سارے مسلمان تو ایسے نہیں، ایک مخصوص ٹولہ ہے ان میں سے، یہ لوگ جو ہیں یہ اپنی طرف سے یہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم احمدیوں کو قتل کر کے شاید ہم اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بن رہے ہیں، حالانکہ ان حرکات سے وہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ کو آواز دے رہے ہیں، اسلام کو اور مسلمانوں کو بدنام کر رہے ہیں. احمدیوں کو اس لیے ظلم اور بربریت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ ہم نے ایک منادی کی آواز پر یہ کہا، زمانے کے امام کی آواز پر یہ کہا، جس نے ہمیں بلایا کہ اللہ کی طرف آؤ، اور ہم نے آمنا کہہ دیا. تو بہرحال اور تفصیلات آئیں گی، پھر انشاءاللہ ذکر کر دوں گا. فی الحال صبح یہ واقعہ ہوا ہے، زیادہ تفصیلات تو نہیں ہیں، لیکن ان دنوں میں جماعت کے لیے ہر شر سے بچنے کے لیے دعائیں کرتے رہیں. پاکستان، بنگلہ دیش، انڈونیشیا میں خاص طور پر تینوں جگہوں پہ آج کل احمدی خاص طور پر ظلم کا نشانہ بنائے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہر احمدی کو ہر قسم کے شر سے محفوظ رکھے اور دشمنوں کو کیفر کردار تک پہنچائے.